अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स जी। तो मेरे प्यारे प्यारे लिसनर्स, कैसी हैं आप सब? क्या हाल अहवाल हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ और आप सबके लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड के हवाले से मैं तकरीबन अपने रिव्यूज़ जो है वो देती रही हूँ पिछली एपिसोड्स के दरमियान, और अभी मैं पूरी कंप्लीट पीडीएफ के हवाले से रिव्यू देना चाहूँगी कि राइटर जो है वो नावल लिखकर टेक्स्ट में किसी भी सूरत जो है वो शेयर कर देती हैं जिन्होंने इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करना होता है। तो जनाब, पीडीएफ में जो टेक्स्ट ऐड करते हैं उन्होंने बहुत गलतियां की होती हैं। ज़ाहिर है इतना ज़्यादा टेक्स्ट लिखते हैं तो गलतियां हो जाना आम बात है, लेकिन कुछ अल्फाज जो हैं वो स्टार्ट से एंड तक गलत हैं, बिल्कुल गलत लिखे हुए हैं। तो उसका मतलब ये कि वो बाय मिस्टेक टाइपिंग गलती नहीं है, बल्कि उन्हें वो लफ्ज़ लिखना ही नहीं आता। लफ्ज़ है तशवीश, यानी परेशानी, और यहाँ पूरी पीडीएफ में जहाँ कहीं भी अभी तक मुझे वो लफ्ज़ नज़र आया है वो लिखा हुआ है तफ्शीश। अब ये तफ्शीश भी कोई वर्ड नहीं होता, तफ्तीश होता है, जो कि पुलिस करती है अपनी केस के सिलसिले में। तफ्तीश यानी तहकीक करना, छानबीन करना। तो स्टार्ट से एंड तक जहाँ तक भी अभी तक मैंने रीडिंग की है नावल में, ये लफ्ज़ जो है वो गलत लिखा हुआ है। इसी तरह और भी बहुत से लफ्ज़ हैं। शुरू में तो मुझे अंदाज़ा नहीं हुआ कि ये क्या लफ्ज़ है, लेकिन फिर जुमले के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से मुझे समझ आ गई, तो मैंने उसको दुरुस्त अदा करना शुरू कर दिया। लेकिन बार बार मैं अटक जाती हूँ, क्योंकि रवानी में पढ़ते हुए जब गलत लफ्ज़ आ जाता है तो इंसान अटक जाता है। मुझे अक्सर जगहों पर पॉज करना पड़ा है, जुमले बेतरतीब लिखे होते हैं, यानी पहले लिखने वाली बात को आगे किया होता है, लफ्ज़ों की जगह बदल दी जाती है। जैसे इंग्लिश में एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस होते हैं, कुछ इस अंदाज में जुमले लिखे हुए होते हैं। और गैर ज़रूरी डिटेल तो बहुत ज़्यादा होती है कहानियों में। नावल को बढ़ाने के चक्कर में राइटर्स जो है वो हर मंज़र की ऐसी तफसील से मंज़र निगारी करती हैं। कुछ जगह होती है जहाँ मंज़र निगारी ज़रूरी होती है। कोई क्राइम सीन हो तो बहुत ज़रूरी होता है कि डिटेल्स को जो है वो मद्देनज़र रखा जाए, लेकिन हर चीज़ में ये बात ज़रूरी नहीं होती कि आप पूरा मंज़र जो है वो उसका नक्शा खींच कर बताएं और उसके बाद कहानी को आगे चलाएं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें जो मूवीज़ और ड्रामों में अच्छी लगती हैं कि किस साइड से वो उठा है वो नज़र आ जाता है। मतलब वो हमें पढ़ना तो नहीं ना पड़ता, ना हमें वो सुनना पड़ता है, वो प्रैक्टिकली इंसान करता हुआ नज़र आ जाता है, तो वो चीज़ बोरियत नहीं देती। लेकिन टेक्स्ट में इतनी तफसील ऐड नहीं करते, क्योंकि आप कोई ड्रामा नहीं लिख रहे, आप कोई फिल्म स्टोरी नहीं लिख रहे, आप एक नावल लिख रहे हैं जिसे आम लोगों ने पढ़ना है, सुनना है। इतनी गैर ज़रूरी तफसील उन्हें नहीं चाहिए, उन्हें टू द पॉइंट बात चाहिए है कि क्या हुआ और कैसे हुआ। इतनी मंजर निगारी ड्रामास के लिए होती है कि वो किरदार कहाँ से उठा, किस तरह चलते हुए गया, किस तरह मुस्कुराया, उसने किस हाथ में क्या चीज़ उठाई थी, क्या पकड़ा हुआ था, कौन से कपड़े उसे पहनने हैं, किस रंग के पहनने हैं। ये इतनी ज़्यादा तफसील हर जगह ज़रूरी नहीं होती, लेकिन राइटर्स को कौन क्या कह सकता है, वो जो उनका अंदाज़ है वो उसी तरह से लिखती हैं, और इस वजह से नावल जो है वो ज़्यादा तवील हो जाता है। बहुत सारी बातें मैं स्किप कर देती हूँ, जहाँ मुझसे होता है मैं कर देती हूँ, और जो कुछ रवानी में मैं रीड कर जाती हूँ तो फिर उसे कट करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इतना टाइम भी नहीं होता है। तो बस ये थोड़ी सी चीज़ें जो मुझे डिस्टर्ब करती हैं, ख़ास तौर पे नई राइटर्स के हवाले से। और सीन तो इतने बोल्ड डालती है ना कि यकीन करें ऐसा ही लगता है कि आप बॉलीवुड भी नहीं हॉलीवुड की मूवीज़ देख रहे हो, यकीन करें। और मेरे लिए ये बहुत मुश्किल होता है। मैं किसी को क्या इल्ज़ाम दूँ, नावल तो मैंने खुद ही चूज़ किया है, लेकिन मैंने यही सोचा था कि बहुत सारे लिसनर्स हैं वो नई राइटर्स के नावल्स को पसंद करते हैं, तो मैं उनकी पसंद का भी ख्याल रखूँ, अपनी ही पसंद को तरजीह ना दूँ, आप सबकी पसंद का भी थोड़ा सा ख्याल रखूँ। तो इस वजह से मैंने ये नावल जो है चूज़ किया था, और मैंने काफ़ी हद तक रीडिंग की थी इसकी। शुरुआत में ऐसा कहीं कुछ नहीं था कि बहुत ज़्यादा कोई रोमांटिक सीन हो, इसी वजह से मैंने इंतखाब कर लिया। लेकिन अब जब से ये उसकी एमल की हमान की शादी हुई है, और ख़ास तौर पे आलियन और शान से, तो उनके जो सीन हैं इंतहाई रोमांटिक और बोल्ड होते हैं। मैं बहुत कोशिश करती हूँ स्किप करने की, बहुत सी चीज़ें मैं स्किप कर देती हूँ, अपने अल्फाज से थोड़ा सा बदलाव ले आती हूँ, चेंज कर देती हूँ उसको, सिनेरियो को, लेकिन उसके बावजूद हो जाती है गलती, हो जाती है मिस्टेक, और रवानी में मैं पढ़ भी जाती हूँ बहुत सारी चीज़ें। और इतना लंबा पैराग्राफ होता है वो उस सारे मंज़र का कि समझ में नहीं आता कि मैं क्या स्किप करूं और क्या मैं रीड कर दूं।
बहरहाल फिर भी मैं कोशिश करूंगी कि कोई भी नागवार बात जो है वो आप लोगों को ना सुनने को मिले। बढ़ते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जाने। बातें बहुत ज़्यादा हो गई हैं आज। नावल का नाम है मताए जान है तो, मुसन्निफा है एस मरवा मिर्ज़ा, किस्त नंबर 12। यार मैं तुम्हें यूं ही तो भेज रहा हूँ, लेकिन पहले जैसी खड़ूस शान से ना बन जाना। मुझ मासूम पर जुल्म किया तो मैं तो हलकान हो जाऊंगा। शान से यूनी के लिए रेडी हुए, अपने स्काई ब्लू शर्ट और 3 कलर्ड स्कर्ट में मलबूस, गले में रोल करता स्कार्फ डाले बाल निकालती हंसी। वहीं जनाब अमन मुंह बसोरे शर्ट के बटन बंद करते खासे बेबस लगे। आली, एक तो सारी रात आप मुझे ऐसे दबोच के सोए थे कि मेरा अंग अंग दुख रहा, ऊपर से जालिम भी मैं हूँ, हलकान तो मैं हो गई हूँ मुफ्त में। मोहतरमा की नजाकत पर बेसाख्ता आली हंसता हुआ बेड से उठा और बौखलाई खफा सी शानजे तक आया। आली, शानजे ने सख्त डांटते हुए अंदाज में उसे घूरा, उसके अंदाज देखते हुए। वो तो बस हर वक्त झपटने को तैयार रहता था। जी आली की जान, अभी तो तुम रियायत लीव पर हो, लिहाजा गिरफ्त का गिला जायज नहीं। ये तो ट्रेलर है मेरी नाज़नीन, फिल्म तो बाकी है। पास रखिए अपनी फिल्म, छोड़ दें कसम से, इतने सख्त बाजू हैं आपके कि दम घुट जाता है, पत्थर का मीनार ना हो तो। शानजे जो बिना पानी की मछली की तरह गिरफ्त से निकलने की कोशिश में थी, उसकी बात सुनकर मजीद मुंह बिगाड़ गई और हंसी भी। यार दुनिया मरती है मेरे जानदार बेदाग और हेयरलेस फिगर पर, और एक मेरी जोजा है जिसे कदर नहीं। हाँ, कोई होता ना रीछ जैसे बालों वाला शोहर, जिसका 2 फुट पेट बाहर होता, फिर लगता पता ना शुक्री कहीं की। आली की रूठेपन से कही इस बात पर शानजे की हंसी एकदम निकली, और यही हंसी तो आलियान की जान थी। हाय, मैं सदके जाऊं अपनी चमक छल्लों पर। आलियान का पुश्त से ही पटड़ी से उतरना भांपती शानजे हंसी मादूम किए मुंह सुजा गई थी। इंसान फिगर से नहीं दिल से खूबसूरत होता है। आपका दिल खूबसूरत वाली स्टेज को फाड़ता हुआ बेलगामी पर जा पहुंचा है, तो इसीलिए मुझे डर लगा रहता है। डर वर नहीं, यही दिन है डरने के। बाद में तो तुम खुद जनाब की डिमांड करोगी कि हाय आली सुनिए, पास आए ना। छिछोरे कहीं के, बिल्कुल नहीं होगा ऐसा, सुन लें आप। शानजे का घबराना और शर्माना तो आली की मजीद जान लेता रहता था, और वो कोई भी मौका ना जाने देता था उसको तंग करने का। नाश्ता उन दोनों ने जलाल साहब के साथ किया था, और दूसरी तरफ एमल और हमान भी यूनिवर्सिटी के लिए तैयार थे, और हुरिया की कंपनी में सबने एक खुशगवार माहौल में नाश्ता किया। यहाँ कौन मर गया है? एमल और शानजे एक साथ ही क्लास में इंटर हुई तो सामने रोती टीना और उसके गिर्द काफी स्टूडेंट्स को तसल्ली देता देखकर दोनों हैरान हुई। वाइट शॉर्ट फ्रॉक और जीन्स में टेल पोनी के संग निखरी सी एमल के चेहरे पर तजस्सुस था, जबकि शानजे तो बाकायदा तसल्ली देने वाली टीम के संग जा मिली। टीना का एक तो रोना इतना अजीब और मुजहका खैज था, ऊपर से वो मम्मी डैडी गर्ल टसवे बहा बहा कर न जाने कौन सा मातम बना रही थी। यार सर हमान की शादी हो गई है, ये उनको लाइक करती थी ना, तभी रो रही है। तसल्ली देते मजमे से बुलंद होती आवाज पर एमल ने हौफ जता हुए शानजे की सिमत देखा, जो उसे ही हंसी दबाते हुए देख रही थी। ओह गॉड टीना, तुमने तो रो रो कर नदियां बहा दी और तुम्हारा क्रश उस नदी से नहाकर निकल गया। बहुत अफसोस। एमल का यकलख्त सिमटा सा मुंह पर हाथ रखकर निकलता कह कहा, जहां बाकी स्टूडेंट्स को हंसा गया, वहीं टीना साहिबा का बेसुरा रोना मजीद ऊंचा हुआ। तुम सब मेरी फीलिंग नहीं समझ सकते, मुझे तो बहुत हर्ट हुआ। वो कैसे शादी कर सकते हैं? मेरे सारे अरमान बहा दिए हमान सर ने। टीना का नजाकत से रोना देख कर एमल को हंसी तो आ रही थी, पर चिढ़ भी चढ़ रही थी। बाकी सब स्टूडेंट्स तो अब उसके रोने पर हंस रहे थे। अच्छा टीना छोड़ो, भी तुम किसी और पर नजर रख लेना। हमान सर तो अभी खूबसूरत सी शहजादी के हो चुके हैं। मेरी सारी हमदर्दियां तुम्हारे साथ हैं। शानजे ने ही आखिरकार हंसते हुए एमल की सिमत शरारत से इशारा करते टीना को तसल्ली दी, जिस पर एमल ने मुंह बसोरकर शानजे को कच्चा चबाने के अंदाज में घूरा। अभी वो सब उसी सिचुएशन में खड़े थे जब हमान क्लास में इंटर हुआ और तमाम स्टूडेंट्स को मुस्कुराते पाकर हैरान हुआ, मगर सूं करके सुर्ख नाक रगड़ती टीना की सिमत देखकर हमान को वाकई धचका लगा। वो ना समझने के अंदाज में एमल की सिमत देखने लगा, जो सीनों पर हाथ बांधे हमान को उचटती निगाहों से देख रही थी। सर हैप्पी मैरिज, हमने उड़ती उड़ती खबर सुनी कि आपकी शादी हो गई है। बहुत मुबारक हो आपको। कौन है वो लकी लेडी? हमान की हैरत दूर करने को खुद ही एक मेल स्टूडेंट मुबारकबाद के संग इश्तियाक से बोला, और सबने एक साथ चौंक कर टीना की सिमत देखा, जिसका इरिटेटिंग रोना हमान को सारी कहानी समझा गया। थैंक्स जी, आपने ठीक सुना, जो भी है जल्द आपको मिलवा दूंगा। और टीना, आपने किस खुशी में रोना डाल रखा है?
हमान अपने पेशावराना अंदाज में अपनी जगह आकर विराजमान था। खासी पुरस्कारी से जवाब देने के बाद टीना की सिमत मतवज्जा हुआ और टीना से हमान का यूं पूछना एमल को तपा गया था। वो सर हमान, आपको मैं बताती हूँ, एक्चुअली ये आपको बड़ा लाइक करती थी, बस आपने शादी करके बेचारी का दिल तोड़ दिया। ऐसा कौन करता है इतनी मासूम सी लड़की के साथ? जालिम हैं आप। बेचारी टीना। एमल ने जानबूझकर तनकर मैदान में दाखिल हुए एक एक लफ्ज जताते हुए हमान की आंखों ही आंखों में जलते सुलगते इतला दी। टीना साहिबा का मजलूम रिएक्शन काबिले दीद था। हमान साफ साफ एमल की जेलसी देख चुका था और अब वक्त था एमल को मजीद जलाने का। ओह सैड भाई, अब मुझे कैसे पता चलता कि आप मुझ में इंटरेस्टेड हैं टीना? अब तो कुछ नहीं हो सकता क्योंकि मैं बेचारा तो बहुत बुरा फंस गया हूँ एक चुड़ैल के शिकंजे में। खैर आप रोए मत, मेरी दुआ है आपको मुझसे भी अच्छा शोहर मिले। हमान का जानबूझकर एमल को सताता अंदाज शानजे को तो हंसा गया, अलबत्ता एमल का खून खोल चुका था और उसका उस टीना और हमान दोनों को आग लगाने का दिल किया था। टीना साहिबा जो हमान की फैन थी, इस तसल्ली पर फौरी अपना रोना खत्म किए मासूम सी सर की जुम्बिश से रिलैक्स हुई, मगर एमल ने पूरी क्लास न जाने किस जब्त से अटेंड की। हमान गाहे बगाहे एमल का गजब से सुर्ख होता चेहरा देखता रहा था और यकीनन वो उसके गुस्से का शिद्दत से मुंतजिर था। शान से उनकी खट्टी मीठी निगाहों की नोक चौक पर दिल से मुस्कुराती यही दुआ कर रही थी कि ये दोनों में किसी खूबसूरत मोहब्बत में बंध जाएं। वापसी पर आज हानिया लोग सब फिर से जलाल की तरफ जाने वाले थे, जबकि उन्होंने हमान और एमल को भी इनवाइट किया था, मगर दूसरी सिमत फैसल और मानिया ने भी हमान और एमल के लिए आज फिर से डिनर रखा था। वापसी पर गाड़ी चलाते दौरान हमान मुस्कान से एमल के बोलने का मुंतजिर था, क्योंकि उसे भी एमल की झाड़ खाए बिना अब सुकून नहीं था। टिया से ही शादी कर ले तो तुम बेचारी मरी जा रही थी तुम्हारे लिए। एमल ने नरूठेपन से बाहर झांकते हुए आखिर खामोशी तोड़ ही दी। अच्छा ठीक है, तीसरी शादी उसी से कर लूंगा। हमान की हल्की फुल्की छेड़खानी पर एमल ने आंखें फाड़े रुख मोड़कर हमान का इत्मीनान चेक किया। गाड़ी रोक दूं क्या? एमल का खुद की सिमत खूंखार अंदाज से देखना भांप कर हमान ने मासूमाना सवाल किया और एमल का बस नहीं चल रहा था कुछ उठाकर हमान के सर पर मार देती। फैसल अंकल की काल। उसी लम्हे हमान ने काल आती देखकर वाकई गाड़ी रोकी और इधर हमान ने गाड़ी रोकी, उधर एमल रूठी सी गाड़ी से बाहर निकलकर सड़क के किनारे जा खड़ी हुई। जी अंकल, अस्सलाम वालेकुम। हमान ने नरमी से मुअद्दिब होकर कहा। वालेकुम अस्सलाम भाई, बरखुरदार डिनर पर हम तुम दो के मुंतजिर हैं। अगर फ्री हो तो एमल को लेकर आ जाओ कुछ देर के लिए। फैसल का जोश और उनकी खुशी एक तरफ, मगर हमान को एमल की खुशी और सुकून का भी ध्यान रखना था और इस बार वो एमल को बिल्कुल फोर्स ना करने का इरादा कर चुका था। जी अंकल, अगर वो आना चाहेगी तो हम इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे, उससे पूछकर मैं आपको बताता हूँ। हमान का यूं एमल के लिए ऐसा प्यार अंदाज फैसल का दिल खुशी से भर गया था, तभी उन्होंने भी मजीद इसरार ना किया, दुआएं देते काल बंद की। हमान फोन रखता हुआ गाड़ी का दरवाजा खोले एमल की जानिब बढ़ा, जो चुपचाप सामने लगे पौधों और झाड़ियों को देख रही थी। फैसल अंकल ने डिनर पर बुलाया है, क्या ख्याल है तुम्हारा? हमान भी एन एमल के साथ आकर खड़े होते कनखियों से एमल की संजीदगी भांपता हुआ बोला, जिस पर एमल ने हमान को आग बरसाती नजरों से देखकर जवाब दिया, मुझसे इस बारे में मेरा ख्याल दोबारा मत जानना। वो दोनों आखिर मेरा पीछा छोड़ क्यों नहीं देते? मुझे कहीं नहीं जाना और अब तुम मुझे फोर्स मत करना, वरना तुम्हारा भी नुकसान कर दूंगी। एमल तपी और जले अंदाज में साफ मुनकिर थी। हमान भी सख्ती से पहले नरमी से हर कोशिश करने के लिए मुतहरिक था। फोर्स नहीं करूंगा, लेकिन वो तुम्हारे पेरेंट्स हैं। इस शादी ने तुम्हारा कोई नुकसान नहीं किया तो फिर तुम ये नाहक सजा मत दो उनको। देखो तुम आज भी आजाद हो। हाँ, एक नुकसान हुआ है कि मेरे साथ अब तुम्हें रूम शेयर करना पड़ता है। हमान का लहजा नरम और असर रखने वाला था और उसकी आजिज़ी पर एमन ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। वो कैसे कह सकता था कि कोई नुकसान नहीं हुआ? एमल के दिल ने आज चीख कर यह बताया था कि ये शादी उसका बहुत नुकसान कर रही है। खुद की सिमत एमल की खोजती निगाहें पाकर हमान ने भी उसकी आंखों की गहराई जांची। यही अजाब है सबसे बड़ा, तुम्हें देखना पड़ता है, जहर लगते हो शदीद। एमल के लहजे में आज हकारत नहीं उदासी थी और हमान उसके बुझे अंदाज पर मुस्कुरा दिया। चलें घर। हमान ने हर बात टालकर वापसी की सिमत जाने का कहा, मगर एमल का दिल घर जाने का भी नहीं था। नो, मुझे अब घर भी नहीं जाना, मेरा मूड सख्त बुरा हो रहा है और तुम निकम्मे मुझे मजीद तपा रहे हो। एमल ने सख्त बरहमी से जबड़े भींचकर शाह की निगाह से हमान को देखते हुए जताया, जिस पर हमान उस लड़की के मुतालिक ये ना समझ पाया कि ये चाहती क्या है। मतलब तुम मेरे साथ वक्त गुजारना कबूल कर लोगी, फिर अकेले ही आउटिंग पर जाना चाहती हो? हमान का सीधा सा सवाल एमल को कुछ लम्हे चुप सा कर आ गया।
اور ایمل خود نہ سمجھ پائی کہ آج وہ کیوں حمان کے ساتھ کو چاہتی ہے۔ برداشت کہو، برداشت کر لوں گی، ڈنر ہم باہر کریں گے، مجھے آج کسی کی شکل نہیں دیکھنی، اور تم مجھے کمزور سمجھنے کی غلطی مت کرنا، بس کبھی کبھی میرا موڈ آف ہو جاتا ہے، پھر میں خود تک سے نہیں بولتی۔ ایمل جتنی بھی بدل جائے زبان کے تیروں سے گھائل کرنا جاری رکھتی تھی۔ حمان مطمئن تھا کہ وہ موہوم سے ہی صحیح مگر اس کے ساتھ کچھ وقت گزارنے پر بہتر فیل کر لے گی، اور اسے بھی اس وقت ایمل کی ہی فکر تھی۔ فیصل انکل کو اس نے عین وقت پر بننے والے ڈنر پروگرام کا کہہ کر معذرت کر لی تھی، کیونکہ وہ ایمل کو مزید بوجھل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کچھ دیر وہی سٹے کے بعد وہ دونوں لانگ ڈرائیونگ پر نکل چکے تھے۔ مجھے ان دو کی بڑی فکر ہے آپی، ایمل اتنی کٹھور بالکل نہیں ہے، یقین کریں، مجھ سے زیادہ حساس اور سمجھدار ہے۔ حمان بھائی کی کوشش ضرور رنگ لائے گی، مجھے پوری امید ہے۔ آج کا سارا معاملہ شانزے نے ہانیہ اور علی دونوں سے ڈسکس کیا تھا، اور حمان نے ہانیہ کو کال کر کے جب یہ بتایا کہ وہ ایمل کے ساتھ ڈنر کے لیے گیا ہے تو وہ دل سے خوش ہوئی۔ باقی سب باہر تھے جبکہ ہانیہ اور شانزے اندر کچن میں ملازمہ کے ساتھ کھانے کو آخری لک دیکھنے آئی تھی۔ جلال نے اکبر صاحب کو بھی وہ لوا لیا تھا اور وہ بھی باہر آ چکے تھے۔ انشاءاللہ میری تو خواہش ہے کہ وہ دو اس رشتے کو دل سے تسلیم کریں۔ ہمیں اور اسے ساتھ دیکھ کر مجھے بہت سی فکریں گھیرے ہوئے ہیں۔ ہمارے جانے کے بعد کہیں دونوں کچھ جذباتی نہ کر بیٹھے، یہ رشتہ مضبوط چاہتی ہوں میں۔ وہ دونوں اگر ایک دوسرے کی اہمیت جان لیں تو I'm sure ان کے بیچ کی ہر تلخی مٹ جائے گی۔ ہانیہ کے چہرے پر لکھی فکر شانزے کو بھی تھوڑا پریشان کر گئی، مگر سب پر امید تھے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ جلدی یا بدیر سیٹل ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ آپ بالکل فکر مت کرے، میں بھی اپنی طرف سے ایمل کو سمجھاؤں گی کہ وہ حمان بھائی کی طرف سے بدگمانی دور کرے، اور ویسے بھی اب تو نکاح ہو گیا ہے، دیکھیے گا نکاح کی کشش ان دو کے لیے مزید مددگار ثابت ہوگی۔ شانزے کا نکھرا چہرہ اور امید کے ساتھ مسکراہٹ دیتا چہرہ ہانیہ کو بے حد عزیز لگا۔ علی کے لیے شانزے کا ہونا اس کی ایک اور بہت بڑی تسلی تھی۔ انشاءاللہ تم ہو تبھی مجھے ٹینشن نہیں ہے۔ ایمل واقعی بہت حساس ہے، میں جانتی ہوں شانے، مگر وہ اس سب میں کہیں نہ کہیں درست بھی ہے، لیکن وقت کے ساتھ اسے نرم ہونا پڑے گا، کیونکہ زندگی کے بہت سے معاملات میں ہم لڑکیوں کو کمپرومائز کرنا آنا چاہیے۔ مرد جتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو، ضد میں آتے دیر نہیں لگاتا۔ ہانیہ کی حقیقت پسندی کی شانزے بھی قائل تھی، تبھی مسکرا کر ہانیہ کے کندھے پر سر رکھ گئی اور خود ہانیہ شانزے پر قربان ہوئی۔ کچن میں داخل ہوتی حور اور علی صاحب یہ دیورانی جیٹھانی کا ایسا گاڑا انس دیکھ کر شریر سی مسکان میں ڈوبے دونوں کا ہلکی سی چیخ سے دم نکال چکے تھے۔ اس پر اب وہ انہیں چار افراد کے سمٹے سے کہہ کہے گونج اٹھے تھے۔ آپ اسے یہ بھی سمجھا دیں کہ علی تھوڑا پاگل بھی ہے۔ علی نے شریر ہوتے ہوئے زوجہ کو تاڑتے ہوئے ہانیہ کی سفارش دلواتے روب سا جمایا، جس پر شانزے نے علی کو گھوری عطا کی اور ہانیہ دونوں پر ہی واری چلے گئیں۔ جی نہیں، ورلڈ کے بڑے مینٹل ہیں علی، حوریہ صاحبہ نے موقع پر چوکا مار کر ان تینوں کو ہنساتے ہوئے خود بھی کھیکھی شروع کی، اور علی اسے اٹھائے گدگدی کرتا دبوچ چکا تھا۔ اور تم چڑیل، ویسے حور یار ہم تجھے بہت مس کریں گے، آپ اسے یہیں چھوڑ دیں، ہم تو بور ہو جائیں گے قسم سے۔ جو حوریہ کے جانے کے دن قریب تھے ویسے ویسے سبھی ان کے جانے پر اداس تھے، اور اس بات پر حوریہ میڈم نے اپنے بازو علی کی گردن میں حمائل کیے اس کے گال پر پیار دیا۔ حور علی کو کہو میں ماما اور بابا کی جانو ہوں، ان کے بنا نہیں رہ سکتی، آپ اپنا کاکا لے آؤ۔ ویسے سن لو تم دونوں، جلدی سے بابا کو رونق دو تاکہ یہ گھر آباد ہو، میں تو جاتے ہی ہمیں کے بھی کان کھینچ کر جاؤں گی۔ ہانیہ کا ایسا نازک سا مطالبہ علی کو تو گدگدی دیتے تبسم میں مبتلا کر چکا تھا، البتہ شانزے کے چہرے پہ ہوائیاں اڑی تھیں، جبکہ حور تو کمال جوش سے بازو گھمائے ناچ رہی تھی۔ اسے تو ویسے بھی فادی کے بعد مزید کسی چھوٹے ننھے کاکے کا شوق تھا جو اب پورا ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ ہم تو ریڈی بیٹھے ہیں، لوگوں کو کہیں آپ۔ علی کا دل دہلاتا انداز شانزے کے رونگٹے کھڑے کر چکا تھا، اور ہانیہ مسکراتی ہوئی شرمگی بوکھلاہٹ میں ڈوبی شانزے کو گلے لگا گئی۔ انشاءاللہ جلد آئے گا وہ دن بھی، ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ مخلص رہنا تم دونوں، بابا کو کبھی بھی اکیلا فیل نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ جی آپی آپ بے فکر رہیں، خیر ہوگی۔ عالیہ نے بھی اب کی بار مدھم سی مسکان کے سنگ سنجیدہ ہوئے ہانیہ کی فکر دور کی۔ ہانیہ بھی دونوں کو دعائیں دیتی ساتھ ہی باہر نکلی، کیونکہ کھانا ریڈی تھا اور بس ملازمہ لگانے والی تھی۔ تجھے منہ مانگی رقم دوں گا، بس مجھے یہاں سے نکلوا دے۔ جیل کی بند سلاخوں اور مسلسل چھترول کے نشانات کا شانی کے چہرے پر نحوست پھیلاتا تاثر اپنی جگہ، مگر اس کے اندر کی شیطانیت نے اسے یہاں بھی اپنے جیسے بے ضمیر ڈھونڈنے میں کامیاب کر دیا تھا۔ اکبر کے ماتحت اس جیل کا ہر فرد یوں تو اکبر کے بھروسے کا تھا، مگر یہ دنیا ہے جہاں کہیں پیسہ اپنی چمک دکھاتا ہے وہاں لوگوں کے ضمیر ڈگمگا جاتے ہیں۔
وہ دو سرگوشیوں کے انداز میں محو کلام تھے۔ پکی عمر کا وہ حوالدار اس پیشکش پر کسی سوچ میں گم تھا اور شانی کا خباثت زدہ چہرہ اور ٹھوڑی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اس حوالدار کو جانچنا خاصا شیطانی تھا۔ کتنے دے گا؟ حوالدار نے گرد و نواح میں نظر دوڑاتے ہوئے قریب ہو کر شانی سے استفسار کیا، جو بدلے میں اپنے کچھ دن کی مسلسل کوششوں کے بعد ملتی کامیابی پر کسیانے انداز میں اس حوالدار کو دیکھ رہا تھا۔ 2 لاکھ دوں گا، بلکہ اگر تو چاہے تو اپنے ساتھ ملا لوں گا۔ ویسے بھی مجھے تجھ جیسے سمجھدار انسان کی اپنے گینگ میں اشد ضرورت ہے۔ شانی نہ صرف چھٹا بدمعاش تھا بلکہ اپنے باپ کی طرح شاطر ذہنیت رکھتا تھا۔ وہ جب سے جیل آیا تھا اس کی نظر ایسے ہی کسی بے ضمیر بندے کی تلاش میں تھی۔ 2 لاکھ سن کر حوالدار شعیب صاحب کی آنکھوں میں چمک اٹھی اور شانی کے چہرے پر بھی اطمینان ابھرا۔ اچھا ٹھیک ہے، کام بڑا رسکی ہے، مجھے کچھ دن دے، تب تک اپنا منہ بند رکھنا۔ کل بڑے صاحب جا رہے ہیں 3-4 دن کے لیے، اس بیچ تیرا کام کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن اگر تو پکڑا گیا تو میرا نام نہیں لے گا، ورنہ کوئی اور تو بعد میں تجھے ہاتھ لگائے گا، میری گن پہلے چلے گی۔ شعیب نامی حوالدار نے محتاط سے انداز میں فیصلہ کن دھمکی دیے ادھر ادھر دیکھا اور وہاں سے نظر چرائے چلا گیا، جبکہ شانی کے چہرے پر غلاظت اور نفرت کا ملا جلا تاثر پوری قوت سے بیدار ہو چکا تھا۔ دوسری سمت افضل رونگی کے آدمی کی تھوڑی سی ٹھکائی پر ہی وہ منہ کھول چکا تھا۔ وہ نور کو مروانا چاہتے ہیں کیونکہ نور عظمت کی موت کی چشمدید گواہ ہے، اور کچھ نہیں پتا سر، اللہ کا واسطہ ہے چھوڑ دیں۔ زخموں سے چور خوف و ہراس میں مبتلا وہ پکڑا جانے والا آدمی رحم کی درخواست بڑی غلط جگہ کر رہا تھا، کیونکہ اکبر خود تو منہ پر سختی اوڑے کھڑے اسے گھور رہا تھا، البتہ ان کے 2 اہلکار اس کی درگت بنانے میں مشغول تھے۔ کیا اس کے پیچھے رشید ڈھوسلا بھی ملوث ہے، اور ان کے کیا ارادے ہیں آگے؟ سچ بول ورنہ یہ میرے 2 اہلکار تمہاری چمڑی ادھیڑ کے رکھ دیں گے۔ اکبر بظاہر نارمل انداز میں استفہامیہ ہوئے، مگر ان کی بھاری آواز میں ہی سامنے والے پر سکتہ طاری کر دینے کی صلاحیت تھی۔ سر میں تو افضل سر کو جانتا ہوں، مجھے اور کچھ نہیں پتا، قسم اٹھوا لیں، ہمیں بس نور کو مارنے کا آرڈر ملا تھا۔ وہ آدمی سخت ملتجی انداز میں نمی آواز میں لیے ہاتھ جوڑتا سخت قابل رحم تھا، اور اس سے پہلے کہ اکبر کے دونوں اہلکار مزید ستم ڈھاتے، اکبر نے ان 2 کو فی الحال کے لیے روکا۔ اس کا 2 دن کھانا پانی روک کے رکھو، اگر یہ کچھ چھپا رہا ہے تو ضرور بولے گا۔ لے جاؤ اس کو، قانون کے نام پر کالک ہو تم لوگ۔ اکبر کو ان سب بے ضمیروں پر صرف نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ اپنے دونوں آدمیوں کو آرڈر دیے وہ خود بھی باہر آفس آئے، جہاں ان کا ایک اور آدمی کچھ خبر لیے چوکس کھڑا تھا۔ سید شاکر اور عالم کی ڈیڈ باڈیز کی فارنسک رپورٹ آ گئی ہے۔ دونوں کو لگنے والی گولیاں جس گن سے نکلی ہیں وہ دارا ہے۔ دونوں کی باڈیز پر کچھ انگلیوں کے نشان بھی ملے ہیں جو یقیناً ان کو مار کر پھینکنے والوں کے ہیں۔ وہ آدمی اکبر کو ایک فائل دیتے ہوئے ساری تفصیل سے آگاہ کرتے بولا، جس پر اکبر بھی اپنی نشست پر براجمان ہوئے رپورٹس کا جائزہ لینے لگے۔ ان نشانات کو اس پکڑے جانے والے آدمی سے میچ کر کے دیکھو، اور اس افضل کا بھی ریکارڈ نکلواؤ، مجھے یہ ساری انفارمیشن کورٹ ہیئرنگ سے پہلے چاہیے۔ ہمارے پاس وقت کم ہے، کل میں فیروز پور جا رہا ہوں ان 2 سے ایک ملاقات کرنے۔ ان 3-4 دنوں میں تم ساری انفارمیشن اکٹھی کرنا۔ اگر ہمارا کیس مضبوط نہ ہوا تو عدالت چاہ کر بھی ہمارے لیے کچھ نہیں کر سکے گی۔ ڈی آئی جی صاحب کی ہمدردیاں بھی ان کم بختوں کے ساتھ ہیں جو ہمارا ایک اور ویک پوائنٹ ہے۔ اکبر کے لہجے میں اس وقت بے شمار اندیشے تھے، اور وہ جلد از جلد نہ صرف نور کو ان خطرات سے نکالنا چاہتے تھے بلکہ اس کے ساتھ رشید اور افضل جیسے بے ضمیر درندوں کو بھی عبرتناک انجام تک پہنچانے کی تگ و دو میں تھے۔ ابھی شانی جیل میں تھا، ورنہ اس سے بھی اکبر کو ایمل کے حوالے سے خطرہ لاحق ہوتا۔ اس وقت اکبر کی ہدایت پر 2 لوگ ہمہ وقت ایمل کی نگرانی پر فائز تھے، اور گھر کی سیکیورٹی تو وہ کل ہی پہلے سے زیادہ تیز کروا چکے تھے، مگر وہ ابھی شانی اور رشید کے منصوبوں سے بے خبر تھے، کیونکہ وہ دونوں خطرے اس وقت اپنی پوری قوت سے اکبر کے سروں پر غائبانہ منڈلا رہے تھے۔ کچھ مزید ہدایات دینے کے بعد اکبر اسے روانہ کیے، خود بھی گھر کا چکر لگانے کا ارادہ کرتے آفس سے نکل گئے۔ جی تو مسز حمان افندی کیا نوش فرمانا پسند کریں گی؟ ایمل اور وہ بہت پیارے سے علاقائی ریسٹورانٹ آئے تھے۔ رات کا یہ پر لطف سما ہلکا ہلکا میوزک اور حمان کے ساتھ ایمل کا ساتھ اس کی ذات کی تو بہار تھا ہی، مگر ایمل کے چہرے پر لکھی تلخی اس سے نازم ہوتی۔ پہلے تو یہ مسز حمان افندی دوبارہ مت کہنا، زیادہ شوخے مت بنو گینڈے۔ ایمل نے یہاں کے رومان پرور ماحول کو 1 سیکنڈ میں اپنی حسین زبان کے انگارے سے تباہ کر ڈالا، مگر حمان نے بس ایک افسردہ سی نظر ڈالنے پر ہی اکتفا کیا۔ اوکے بتاؤ کیا کھاؤ گے، اور کم از کم باہر آ کر تو تمیز سے پیش آ جاؤ، کمرہ دے تو رکھا ہے تمہیں زہر اگلنے کے لیے۔
حمان کا جی جلاتا انداز ایمل کو مزید غصہ دلا چکا تھا، اور حمان کو اگر ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ وہ یوں برہم ہو کر اٹھ کر چلی جائے گی تو اپنے منہ پر ٹیپ لگا لیتا۔ ہوک بنا وہ سمجھ نہ پایا کہ ایمل کو ہوا کیا۔ سخت اکتا کر وہ بھی ٹیبل سے اپنا فون، چابی اور والٹ لیے اس کے پیچھے ہی باہر لپکا، جہاں وہ باہر کھلی فضا میں گاڑی کے پاس جا کر کھڑی شدید وسیلہ پوز دے رہی تھی۔ یہ لڑکی دماغ سے واقعی پیدل ہے۔ حمان نے غصہ معدوم کیے مصنوعی نرمی چہرے پر لائے ایمل تک کا فاصلہ عبور کیا اور یوں دیکھنے لگا جیسے پوچھ رہا ہو اب یہ کیا ڈرامہ تھا۔ تم ناقابل برداشت ہو، مجھے تمہارے ساتھ کوئی ڈنر نہیں کرنا۔ ایمل کو نہ جانے کون سے لاڈ سوج رہے تھے اور اب اس کی اس حرکت پر حمان واقعی غصہ تھا کیونکہ اسے بھی شدید بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ اچھا آئی ایم سوری، دیکھو اس وقت مجھے بھی بھوک لگ رہی ہے، بالکل بات مت کرنا، مگر چلو کھانا کھا لیتے ہیں۔ حمان کا یہ بتانا کہ اسے بھوک لگی ہے ایمل کو مزید اکڑ میں مبتلا کر گیا، اور اس سے پہلے کہ حمان اس کا ہاتھ پکڑے واپس اندر کی سمت جاتا وہ اس کے ہاتھ سے پکڑ کر جھٹکا دیا اپنے سامنے کر چکی تھی۔ حمان اب واقعی حیرت زدہ لگا۔ اگر میں کہوں کہ تم بھوکے ہی رہو گے تو پھر میں تمہیں کھانا نہ کھانے دوں تو کیا کر لو گے؟ ایمل کا ضدی پن سے اور تفاخر سے گردن اکڑا کر کیے اس سوال نے حمان کو ایک لمحے کے لیے شاکڈ کر ڈالا۔ پہلے تو اسے ایمل کی یہ اوور ایکٹنگ سمجھ نہ آئی، مگر سمجھ آنے پر حمان نے ادھر ادھر نظر دوڑائی اور کسی کو نہ پا کر ایک ہی لمحے میں ایمل کی کمر پر ہاتھ جکڑے اسے اپنے قریب کیا، اتنا کہ ایمل اور حمان کے لیے یہ نزدیکی اخیر ظالم تھی۔ تو میں تمہیں کھا جاؤں گا۔ حمان کی آنکھوں کی بے خودی اور یوں اس کا ایمل کو جکڑنا ایمل کی ساری ضد اور اس کے حواس پر گرد پھیلا چکا تھا۔ وہ اس نزدیکی کی خواہش پہلے سے زیادہ محسوس کر رہی تھی۔ چلو شرافت سے۔ حمان اس کی بدحواسی سے خود ہی محتاط ہوا، اسے چھوڑتا ہوا ہاتھ پکڑے اندر بڑھا اور اب کی بار ایمل نے کسی انکہے سے جادو میں مبتلا ہو کر اس کے ساتھ قدم بڑھا دیے تھے۔ کھانا حمان نے خود ہی آرڈر کر دیا تھا اور ایمل اپنے آپ کو نارمل کرتی منہ پر پھر سے خفگی لائے بے دلی سے ڈنر کرتی دکھائی دی، اور جب نظر حمان سے ملتی تو اس کا دل دھڑک اٹھتا۔ واپسی پر بھی حمان اس کا ہاتھ پکڑ کر ہی لایا اور گاڑی کا ڈور اوپن کیے ایمل نے سخت دل ملاتے ہوئے اس کا ہاتھ جھٹکا اور مغرور ہو کر اندر بیٹھی۔ تم کیوں میری راہ کے بیچ آتے ہو؟ جب میرے پاس آتے ہو تو میری تمہارے پاس رہنے کی خواہش کو پر کیوں لگ جاتے ہیں؟ مجھے تم سے نفرت کرنی ہے مگر میں ناکام ہوں۔ ایمل کسی کی دوسری چوائس نہیں ہو سکتی، میں کسی ایسے انسان کی سمت مائل نہیں ہو سکتی جو کسی اور کا بھی سب کچھ رہ چکا ہو۔ تیزی سے پیچھے چھوٹتے منظروں کو بے دلی سے دیکھتی ایمل کا دل اسے بغاوت پر اکسا رہا تھا۔ ملکچی اندھیرے میں سویرے جیسی ایمل کو بجھا محسوس کرتا حمان بھی کسی سوچ میں گم تھا۔ وہ ایمل کے بدلتے ہر رنگ کو اس سے زیادہ سمجھتا تھا۔ ایمل، حمان کے بلانے پر وہ یکلخت اپنے خیالات سے باہر نکلے گردن موڑ کر حمان کو دیکھنے لگی جو اسے سرسری سا دیکھ کر پھر سے گاڑی چلانے میں لگ چکا تھا۔ کیا ہے اب؟ کاٹ کھاتا انداز بتا گیا کہ ایمل ہی ہے ساتھ۔ حمان نے بمشکل ہنسی روکی۔ ٹینا سے شادی کر لوں کیا؟ حمان کے سوال پر ایمل نے اپنے گرم ہوتے دماغ کو بمشکل قابو کیا اور جبڑے بھینچتی رخ پھیر گئی۔ میری طرف سے 10 کرو، مجھے کیا؟ ایمل نے سخت مشتعل ہونے کے باوجود تحمل سے بنا دیکھے جواب دیا اور حمان اس کے چہرے کی برہمی بنا دیکھے بھی جان گیا۔ پکا؟ حمان اس کو ستا کر بڑا خطرناک پنگا لے رہا تھا اور ایمل کوئی سخت تاثر دے کر کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی، تبھی غصے کو بہت کٹھن انداز سے لگام لگائے اپنی نازک انگلیاں چٹکھائے جا رہی تھی۔ میرے منہ مت لگو گینڈے، کچھ اور نہ سن لینا اب، ایمل کا تپا ہوا جواب آیا۔ حمان کو یہی وارن کر گیا کہ بچہ اب چپ ہی رہو، نہیں تو یہاں خون کی ندیاں بہہ جائیں گی۔ باقی گھر تک کا راستہ حمان ہلکی پھلکی مسکان میں ڈوبا ایمل کو جلتے سلگتے دیکھ کر کہیں دل سے پرسکون ہوتا رہا، اور ایمل کی حالت تو خود اس کی سمجھ سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ اکبر نے ویسے تو سارا دن بوا سے رابطہ رکھ کر نور کی خیریت کئی بار دریافت کی تھی، مگر انہیں پھر بھی اس کی فکر تھی۔ شام کو ڈاکٹر ایک بار اس کی پٹی تبدیل کر کے گیا تھا اور کچھ درد سے نجات کے لیے انجیکشن بھی دیے تھے، تبھی وہ سارا دن آرام سے سوتی رہی۔ اکبر جب پہنچے تو بوا اماں جاگ رہی تھیں۔ اکبر سے بھی انہوں نے کھانے کے لیے پوچھا مگر انہوں نے منع کر دیا۔ اس نے دنوں رات کو کھانا کھا لیا تھا؟ اکبر نے پوچھا تو بوا پوری تسلی دیتی مسکرا دی۔ جی بچے کھا تو لیا تھا پر مشکل سے۔ شام آپ نے ڈاکٹر بیٹے کو بھیجا تھا، وہ معائنہ کر کے گئے تھے، کہہ رہے تھے ہلکا سے بخار بھی ہے، دوا دی تھی اب بہتر ہے۔ کل مجھے کسی کام کے باعث 2-3 دن کے لیے شہر سے باہر جانا ہے، میرے پیچھے اس کا مکمل دھیان رکھیے گا کیونکہ یہ یہاں آپ کے پاس میری امانت ہے۔ گھر کی سیکیورٹی ڈبل کروا دی ہے اس لیے آپ بے فکر رہیے گا۔
اکبر نے نرمی اور فکر کے سنگ بوا اماں کو تاکید کی، آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں بچے، میں اس کا پورا خیال رکھوں گی۔ اللہ آپ کو بھی اپنے مقصد میں کامیاب کرے اور اس سونے سے گھر میں بھی جلد خوشیوں کا وقت اترے۔ بوا اماں نے مان کے سنگ بہت خوبصورتی سے اکبر کی فکریں ہٹائے اجازت لی اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ وہ بھی سوچ میں مبتلا اپنے کمرے کی سمت بڑھے۔ کوٹ وہ پہلے ہی اتار کر ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے، بازوں کی آستینیں چڑھائی ہوئی تھی۔ زیادہ تر وہ سول میں ہی آفس جاتے تھے، اگر کوئی اسپیشل مشن ہوتا تبھی جناب وردی میں نظر آیا کرتے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی نظر سوئی ہوئی نور پر گئی تو یوں لگا ان کی ساری تھکن مٹ سی گئی۔ لگتا تھا دوا کا اثر تھا، تبھی وہ پرسکون نیند میں تھی۔ اکبر بھی اس کی نیند میں خلل ڈالے بغیر فریش ہونے چلے گئے۔ کمرے میں درمیانی سی روشنی کا راج نور کے آرام کے باعث تھا۔ ٹوٹے شیشے مرمت ہو چکے تھے اور بالکنی سے کھڑے ہو کر وہ سامنے اپنے آدمی پہرہ داری پر کھڑے واضح دیکھ سکتے تھے، جن کی 2 شفٹیں تھیں۔ رات والے صبح چلے جاتے تھے اور ان کی جگہ دوسرے اپنی ڈیوٹی سنبھال لیتے تھے۔ کچھ دیر تازہ ہوا لینے کے بعد وہ واپس کمرے میں داخل ہوئے تو یوں ہی نور کے پاس غیر ارادہ ہی جا بیٹھے۔ صبح والا نور کا ہنستا اور شرارتی چہرہ اس معصوم اور پیارے چہرے سے یکسر الگ تھا۔ ہاتھ بڑھا کر وہ اس کی پیشانی کی حدت دیکھنے کی غرض سے چھو رہے تھے اور ان کو احساس ہوا کہ بخار کی تپش ابھی بھی ہنوز موجود ہے۔ بازو پر بندھی پٹی نئی اور تازہ تھی، تب بھی خون کا بہاؤ اس پر نشان چھوڑے ہوئے تھا۔ یوں ہی جھک کر انہوں نے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ انہیں ذرا اندازہ نہ تھا کہ وہ یہ احساس پہچان کر نیند کی وادیوں سے بھی نکل آئے گی۔ نور کا کس مسانہ بھانپتے وہ سیدھے ہوئے تو نور کی خمار آلود آنکھوں کا کھلنا ان کے چہرے پر تبسم جگا گیا۔ آپ آ گئے ہیں، دیکھیں اب میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ابھی بھی نور کے لہجے میں نیند کا اثر تھا، مگر وہ یہ لمحہ کیسے گنوا دیتی جو اس کی خواہش کا حصہ تھا۔ نور کے اٹھنے کی کوشش دیکھ کر خود ہی اکبر نے اسے آہستگی سے سہارا دیے تکیہ اوپر اٹھائے بٹھا دیا اور خود بھی مکمل رخ موڑے نور کے روبرو ہوئے۔ ہاں تم بہتر ہو اب، بس تھوڑی سی مرجھا گئی ہو۔ اکبر کے لہجے کی فکر نے نور کے نڈھال چہرے کی رونق بحال کر دی۔ آپ جب میرے پاس نہیں ہوتے تو میں واقعی اداس ہو جاتی ہوں۔ آپ نے کھانا کھایا؟ بھلا وہ مکمل ٹھیک نہیں تھی اور بخار نے اس کے نازک وجود کو مزید بوچھل کر رکھا تھا، تب بھی وہ ہر ممکن کوشش کی اور مسکرا دی، اور آخری سوال پر اکبر کو وہ ٹیپیکل بیوی سی لگی جو اپنے شوہر کے لیے فکر سے گھل رہی تھی۔ ہاں آفس میں کھا لیا تھا اور اگلے کچھ دن میں تمہارے پاس موجود نہیں ہوں گا، لہٰذا اداس ہونے کی ضرورت نہیں۔ یہاں تم میرے نہ ہونے کے باوجود بھی اب محفوظ ہو، اپنا دھیان اب تمہیں خود رکھنا ہے۔ اکبر جانتے تھے وہ اس خبر سے مزید مرجھا جائے گی، مگر وہ اپنے پروفیشن کو کسی بھی وجہ سے سیکنڈ نہیں کر سکتے تھے۔ ابھی انہیں اپنے وفاداروں کی موت کا بدلہ لینا تھا۔ رکھ لوں گی، آپ کو تنگ نہیں کرے گی نور۔ نور کی بے آس سی آنکھوں میں جو جذبات تھے ان کی اکبر کو خبر تھی، مگر وہ پھر بھی نور اور اپنے بیچ کی جھجک کم کرنے میں ناکام تھے۔ نور کی اداسی بھانپ کر اکبر نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر محسوس کیا۔ وہ مسکرا سی اٹھی۔ ایسا مت سوچو، تم مجھے تنگ نہیں کرتی، تمہارے میری زندگی میں آنے کے بعد ہی تو میں اس انوکھے احساس سے روشناس ہوا ہوں جو تمہاری صورت مجھے میسر آیا۔ کسی کا خود سے بڑھ کر خیال رکھنا، کسی کے لیے بے حد اہم ہو جانا، اکبر کے یوں مہربان ہوتے انداز نور کی بجھی زندگی بڑھا رہے تھے، اور وہ تو اکبر کو اپنے بے حد قریب چاہتی تھی۔ آپ بہت عزیز ہیں مجھے اور اہم ترین بھی، میں آپ کے لیے ایسی ہی اہم ہونا چاہتی ہوں۔ نور کی دل فریب خواہش اکبر کے دل کو بھلی لگی تھی۔ تم ہو اہم، بس یہ الجھے حالات کسی صورت بہتر ہوں تو میں کچھ ریلیکس فیل کروں گا۔ اکبر کے لہجے میں یک لخت ہی سنجیدگی اتری اور وہ ان کی آنکھوں میں تھکن واضح دیکھ سکتی تھی۔ یہاں آ جائیں، مجھے لگتا ہے آپ کو نیند آئی ہے، سو لیں، صبح آپ کو جانا بھی ہے۔ دوسری سمت سے تکیہ اٹھا کر وہ اپنے تکیے کے ساتھ رکھتی فکر سے چور لہجے میں بولی تو اکبر بھی بنا کسی انکار کے اٹھ کر اس کے ساتھ جا بیٹھے۔ ہاں ایسا ہی ہے، آسانی سے نیند آتی نہیں، آ جائے تو جاتی نہیں۔ بہت شریر سا انداز اپنائے وہ نور کے ساتھ ہی اپنا تکیہ درست کیے لیٹتے ہوئے رخ نور کی سمت کیے ہوئے بولے، جو اپنی مسکراتی نگاہیں انہی پر سایہ فگن کیے ہوئے تھی۔ ٹھیک ہے سوئیں پھر، میں آپ کو دیکھتی ہوں۔ نور کا ایسا پیارا جواب سن کر اکبر بھی مسکرا دیے۔ وہ لیٹے ہوئے اسی کی جانب دیکھ رہے تھے۔ دیکھ کر کیا ملے گا، ایسے میں سو نہیں سکتا۔ سینے پر ہاتھ رکھے دوسرے سے وہ خود پر جھکی نور کے چہرے پر آتی چند لٹیں اس کے کان کے پیچھے کرتے ہوئے بولے، میں کون سا آپ کی آنکھوں کو پکڑ کے بیٹھی ہوں، دیکھنا میرا حق ہے جناب، آپ مجھے روک کر دکھائیں۔ نور کا پیار اس کے ہر انداز سے جھلک رہا تھا اور دوسری سمت اکبر اس کی بازو کے لیے بھی محتاط تھے، ورنہ دل تو آج ان کا بھی تھوڑی بے لگامی پر مائل محسوس ہو رہا تھا۔ پاگل ہو تم نور، کیا حسین الزام تھا۔ نور تھوڑی
मजीद रुख उनकी सिमत किए तबस्सुम में मुब्तला हुई। कभी नहीं सोचा था कि किसी मेहरबान के लिए मैं इतनी अहम हो जाऊंगी। अपनी अंधेर नगरी जैसी जिंदगी में आप जैसी रोशनी और आसानी पाकर हवाओं में हूँ। वो नूर जो एक सुई चुभने पर रो रो कर घर सर पे उठा लेती थी, आज गोली खाकर भी पुरसकून है क्योंकि अब मेरे पास आप हैं। आज तक मैंने तुम जैसी लड़की नहीं देखी, नजर ना लगवा लेना खुद को मेरी। इतनी उम्मीदें बांध रही हो मुझसे, मैं न जाने पूरा उतर भी पाऊंगा या नहीं। तुम्हारी जैसी शिद्दत और जज्बातियत मेरे अंदर आना यकलख्त आसान नहीं, मगर तुम्हारे इन बेलौस जज्बों का मुझ पर असर होता है। ऐसे ही नूर एक दिन आपको अपना दीवाना कर लेगी। हंसती हुई इतरा कर कहती नूर उनके दिल को भी जीने की सिमत गामसन कर चुकी थी। बहुत खतरनाक हो तुम यानी, मबहम सी नींद की खुमारी में बोलते अकबर नूर को मजीद प्यारे लग रहे थे। चले सो जाएं वरना मैं बहुत डिमांडिंग भी हूँ, आपको शदीद खतरा है। नूर ने हल्का सा शर्माते ही अपने बाजू को एहतियात के संग देखते अपना सर अकबर के कंधे पर रखा और खुद भी लेट गई। तुम्हारी बाजू ना दुख जाए, ध्यान रखना। जख्म वाली बाजू दूसरी सिमत थी, लिहाजा नूर इस हालत में बिल्कुल ठीक थी। आप इतने प्यारे हैं तो क्या आप पर कोई लड़की वड़की कभी नहीं मरी? मेरे लिए कुंवारे रखे गए थे आप फिर, सच्ची अल्लाह का करम ही है। नूर उनकी फिक्र पर मुस्कुराती शरीर सी होकर जो पूछ और कह बैठी वो अकबर को नींद के बावजूद हंसी दे गया और वो उस लड़की के इन सवालों पर अब इंजॉय कर रहे थे। हाँ, तुम्हारे लिए मुझे सुलेमानी टोपी पहनाई गई थी कि ये बंदा नूर के लिए बुक है। अकबर भी दानिस्ता शरीर होकर नूर का दिल बहार सा कर गए। अल्लाह जी आपका बहुत बहुत सारा शुक्रिया। नूर ने दुआया से अंदाज में हाथ उठाकर शुक्र अदा किया और अकबर उसकी अनोखी हरकतों पर बस मुस्कुराते रहे। चलो सो जाओ तुम भी, मैं भी सोता हूँ। अकबर ने खुद ही मसालत से इस नजदीकी को किसी और सिमत जाता देखकर बात बदली और नूर ने बमुश्किल अपनी हंसी दबाते हुए अकबर का चेहरा सीधा करते ही उनके गाल से होंठ बड़े जज्बाती अंदाज में जोड़े। और वो भी नूर की इस हरकत पर अब की बार ना ब्लश करते पाएंगे और ना हैरान, बल्कि वह नूर की झींपी सी हंसी देखने को उसकी सिमत दोबारा मुड़े। नूर का दिल था कि अकबर के मजीद पास होने पर लर्ज उठा। वो आप इतने प्यारे हैं कि मैं खुद को रोक नहीं पाती। सच्ची मुझे समझ नहीं आती। अकबर ने दिल ही दिल में मुस्कुराते हुए उसकी बौखलाहट को महसूस किया था। और अगर कभी ऐसा मेरे साथ हुआ तो क्या करोगी? अकबर के खुशगवार से तजस्सुस में पूछे सवाल ने नूर को कुछ लम्हे साकत सा किया। तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। इतनी जल्दी मुझ पर एतबार कैसे आ गया तुम्हें नूर? अकबर ने उसकी आंखों में सिमटी रजा को देखकर थोड़ी अफसुर्दगी से पूछा। क्योंकि एक आप ही एतबार के काबिल हैं नूर के लिए। मैं चाहती हूँ मैं आपकी हो जाऊं बस इसलिए। और मैं नहीं जानती कि मेरे अंदर इतनी हिम्मत आपको ये सब कहने की कैसे आई। बस आप ही मेरे लिए मेरी पूरी दुनिया है। नूर से अब की बार अकबर को देखकर बात ना हो सकी थी, मगर अकबर के चेहरे पर लिखा सुकून इस बात की तर्जुमानी कर रहा था कि वह नूर की ख्वाहिश समझ चुके हैं। इंशाल्लाह खैर होगी, अभी तुम रेस्ट करो और मैं भी सो लूं। इस पर हम फिर बात करेंगे, तुम इस सब के लिए बिल्कुल फिक्र मत करो। ठीक है, गुड नाइट। नूर ने अपना हाथ अकबर के गाल पर रखे चेहरा उठाए उनको देखा और उनकी सिमत प्यारी सी मुस्कान पाते ही अपनी आंखें मूंद गई। जब से वो घर आए थे एमल ने उसकी सिमत ना देखा और ना बात की थी। हमान भी अलीम बाबा के साथ एक कप चाय पीने के बाद सोने के लिए कमरे में आया तो उसी लम्हे एमल स्लीपिंग शर्ट ट्राउजर पहने वॉशरूम से निकल रही थी। तुम मुझसे लड़ नहीं रही? खैर है? हमान साहब को भी चैन ना था। बड़ा संजीदा मुंह बनाए वो एमल की सिमत हाथ लगाता अपना बाजू पर रखा कोट हैंग करता आस्तीन चढ़ाए हैरत से बोला। एमल ने मुड़कर यूं देखा जैसे चटनी बना देने वाली हो। तुम जाकर टीना से शादी करो, उसी से लड़ना, उसी से आशिकी करना। मुझे तंग करने की कोशिश की तो ऐसा पंच मारूंगी कि होश ठिकाने लग जाएंगे। एमल ने सख्त गुस्से से ब्लैंकेट सीधा किया और मुड़कर लबो लहजे में मकदूर भर बेअतनाई मिलाए खफीफ सा ताकीद करती हुई हमान को शदीद प्यारी लगी। तभी वो अपने और उसके बीच का फासला हटाता उस तक पहुंचा। और अगर मैं कहूं कि मुझे ऐसी कोई हसरत नहीं, मुझे एमल से सारी जिंदगी झाड़ खानी है, उसी से लड़ना है तो? हमान का करीब आना भाप कर एमल नजर चुराए रुख फेर गई, मगर हमान उसे शानों से पकड़े फिर से खुद की सिमत मायल कर चुका था। हमान की सिमत से आती खुशबू ही एमल के हवास छल कर रही थी और उसका ये पूछने का अंदाज मजीद भारी था। हसरत तुम्हारी उबल उबल कर गिर रही थी सुबह, अच्छे से पता है। जाओ किसी और को बेवकूफ बनाओ, मेरी तरफ से तुम अभी जाओ, जिस मर्जी के साथ अपनी रातें दिन सुहाने करो। आई डोंट केयर, यू आर नथिंग फॉर मी। लिहाजा मैं इस मामले में कुछ कहकर अपने अल्फाज जाया नहीं करना चाहती।
جب اسے لگا کہ وہ حمان کے سحر میں ہار جائے گی تو وہ پھر سے زہریلی ہو کر برس پڑی۔ حمان کے ماتھے پر ایمل کی اس بات سے تناؤ اور برہمی پھیلی۔ تم اتنی زہریلی کیوں ہو ایمل، اتنی نیگیٹو؟ میری نرمی کو میری ہار مت سمجھنا، اور تم مجھے اتنا ہی جانتی ہو شاید جتنا اگل دیتی ہو۔ یو نو واٹ، اچھا ہے میں تم پر اس سے زیادہ کھلوں ہی نہ، تم اس قابل ہی نہیں ہو کہ کوئی تمہاری سمت قدم بڑھائے۔ حمان کے لہجے میں انکہی تکلیف نے ایمل کے چہرے سے بھی روشنی سلب کی۔ ابھی وہ اس سے دور ہو جانے والا تھا اور یہ احساس ایمل کو سخت بے قرار کر گیا۔ مجھے کوئی شوق نہیں تمہیں جاننے کا، اور ہاں نیگیٹو اور زہریلی کہا تم نے، خود کیا ہو تم؟ بہت برے ہو، بہت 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 برے، اس دنیا کے ہر فرد سے برے، اتنے برے ہو کہ حدیں ختم ہیں۔ ایمل کا افسردگی سے حمان کو اتنا برا کہنا نہ جانے کیوں حمان کو جھوٹا لگا، تبھی وہ اس سے الگ ہونے کا ارادہ ملتوی کیے ایمل کے گرد بازو حائل کر گیا۔ کیا واقعی اتنا شدید برا ہوں؟ ایمل اس کی گرفت جھٹک دینا چاہتی تھی، مگر حمان کے پتھر لہجے سے کیے سوال نے اس کی سانسیں تھما سی دی۔ اس سے کہیں زیادہ تم نے بھی باقیوں کی طرح ایمل کی فیلنگز کے ساتھ ہمیشہ کھیل کھیلا۔ تم سب ایک جیسے مطلبی اور خود غرض ہو۔ تم تو دنیا کے سب سے برے انسان ہو، کیونکہ تم نے مجھ سے میرے غصے کی وجہ نہیں پوچھی۔ بولو۔ ایمل الٹا اس کی گرفت جھٹکنے کے بجائے اس کا گریبان پکڑ چکی تھی، اور حمان کا ذہن ایمل کی انکہی تکلیف محسوس کیے معاف سا ہوا۔ تم بتانا پسند نہیں کرتی تبھی؟ حمان کا لہجہ تھکا اور سچا تھا، اور ایمل اس پر استہزائیہ ہنس کر حمان کو مزید افسردہ کر گئی۔ پہاڑ میں جاؤ، کبھی نہیں بتاؤں گی اب۔ ایمل اس کی گرفت بری طرح جھٹکتے چلائی، مگر حمان نے اس کی کوشش بری طرح ناکام کی، اسے جکڑ کر اس کی آنکھوں میں اترتی سرخی پر نظریں جمائیں۔ ضد مت بناؤ اس رشتے کو، تم مجھ سے سب کہہ سکتی ہو ایمل، یہ ساری دنیا خود غرض صحیح، پر تم مجھے اپنے معاملے میں ایسا بے رحم مت سمجھو۔ ہمیں بات کرنی چاہیے، میں سنوں گا تمہیں بنا کسی احسان کو جتائے۔ حمان نے آج پہلی بار ایمل کی آنکھوں کی تکلیف اپنے دل کو ٹکڑے کرتی محسوس کی۔ تبھی وہ اس کے چہرے سے ہتھیلی ملائی جذباتیت اور نرمی کی حد لیے بولا، اور ایمل اتنی جلدی ہار کیسے مان لیتی؟ مجھے کچھ نہیں کہنا تم سے، تم خوشیاں مناؤ، سب تمہیں برا ہونے کے باوجود اچھا اور نیک سمجھتے ہیں، اور میرے ہر عمل کو برائی۔ میں اپنے اسی امیج کے سنگ بہت پرسکون ہوں، اور ہمیں بات بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ ابھی کہا ہے یو آر نتھنگ فار می، اور تم دیکھنا کہ جلد میں اس کھوکھلی قید سے آزاد ہو جاؤں گی۔ ایمل کی ہاتھ ڈھٹائی اپنی جگہ، مگر اس آخری بات نے حمان کی چلتی کائنات روک دی تھی۔ وہ بے یقینی سے ایمل کی اس بات پر اپنے پھٹ پڑتے غصے کو بمشکل بند باندھ گیا تھا۔ کیا بکواس کی ہے تم نے؟ دوبارہ ایسے سوچنے کی بھی کوشش کی تو یاد رکھنا بہت برا پیش آؤں گا۔ چوائس دی تھی تمہیں انکار کی، مگر اب تمہیں اپنا اور میرا تماشا بنانے نہیں دوں گا ایمل، اور کوشش کرنا میری نرمی کو چیلنج نہ کرو۔ جس دن میں آپے سے باہر آ گیا تو تمہاری ہر اکڑ ایک پل میں توڑ کے رکھ دوں گا۔ حمان کا سخت مشتعل سا روپ اور ایمل کو اپنی گرفت سے آزاد کرتا تل ملاتا ہوا حمان آنکھوں میں شعلے لیے اسے وارن کر رہا تھا۔ اچھا کیا کر لو گے؟ اتنی ہمت ہے تم میں؟ میں اپنی مرضی کے بیچ کسی کے باپ کی بھی چلنے نہیں دوں گی، یہ یاد رکھنا۔ ایمل بھی سر جھٹکے ہٹ دھرمی سے برابر کی ضد باندھے کررائی، اور اب حمان کی ہمت اور برداشت کی بھی حد ختم تھی۔ بھول ہے تمہاری، اتنا مت اڑو کہ منہ کے بل گر پڑو۔ حمان سخت اکتا کر برس پڑا، اور ایمل اس کی اس منمانی پر ورتائے حیرت میں مبتلا اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی شاک ہوئی۔ تم انتہائی برے ہو، مجھے بیچارہ اور مجبور سمجھنے کی غلطی مت کرنا۔ تم جیسے انسان سے مجھے ایسی ہی امید تھی جو پوری ہوئی۔ مجھ سے میرا سب چھیننا ہی تمہارا مقصد ہے، میں جان گئی ہوں گھٹیا انسان۔ ایمل کی زہریلی اس ٹون پر حمان کا دل چاہا آج ہر لحاظ بھول کر اس لڑکی کا یہ غرور خاک کرے، مگر پھر بیچ میں موجود محبت اس کی راہ کی رکاوٹ بن گئی۔ ایمل شٹ اپ، حمان نے جبڑے بھینچ کر نہایت بے بسی سے تنبیہ کی، مگر ایمل اسے جلا کر بھسم کر دینا چاہتی تھی۔ نو، تم میرا منہ یوں دہاڑ کر بند نہیں کروا سکتے۔ ایمل کسی سے نہیں ڈرتی۔ ایمل اس کے مدھم ہوتے غصے کو ہوا دیتی یہ بھول گئی تھی کہ وہ خود یہ لڑائی کبھی ختم کرنا ہی نہیں چاہتی۔ حمان نے ایک ہی لمحے میں ایمل کو بازو سے پکڑا اور روبرو کیے تھوڑا نرم پڑا، مگر وہ سخت دل برداشتہ اور غسیل ہو چکی تھی۔ ایمل پلیز، میری ہمت جواب دے گئی ہے، بس کر دو یار۔ حمان کا بجھا سا انداز اور ایمل کے چہرے کی سمت مائل آنکھیں ایمل کا غصہ کم نہ کر سکیں۔ تم برے ہو شدید، ایمل کی آواز بھرا سی گئی، اور حمان جانتا تھا کہ وہ چاہ کر بھی چپ نہیں رہ پاتا، تبھی افسردہ سا ایمل کو اسی پل خود میں اس شدت سے بھینچ گیا کہ ایمل بھی لہراتی ہوئی حمان کی گرفت میں چنوا دی گئی ہو جیسے۔ میں برا ہوں مان لیا، تم غصہ مت کرو۔ عجیب تھا یہ شخص،
गुस्सा चढ़ा कर यूं बाहों में लिए बेबस कर रहा था कि एमल को खुद पर और अपनी बेइख्तियारी पर रोना सा आया। एमल सख्त झिंझलाती हुई उसके वजूद की हर आंच से छुटकारा पाने को मचलती रही, मगर हमान के पास एमल की अना को बिना मजरूह किए उसे पुरसकून करने का बस यही तरीका आता था। गुस्सा चढ़ाकर कहते हो गुस्सा ना करूं। आई हेट यू हमान अफंदी, आई रियली हेट यू फ्रॉम माई इनर हार्ट। एमल का भीगी आवाज से कहकर हमान की गिरफ्त की हर मजबूती को बेदर्दी से झटकना हमान को भी दुखी सा कर गया। वो उससे सख्त नाराज से जाकर ब्लैंकेट में घुस गई और नरूठेपन से साइड लैंप बुझाए मुंह तक कंबल तान गई। एमल लिसन टू मी। हमान उसकी नाराजगी से खौफ खा गया था। हकीकत में वह खुद एमल की तकलीफ सह नहीं सकता था। हमान ने उसके पास बैठते हुए थकी सी आवाज में कहा, मगर वह इस वक्त हमान की कोई बात नहीं सुनना चाहती थी। आई हेट यू। बिना मुंह निकाले वो अपनी पूरी कुव्वत से दहाड़ी थी। हमान ने सख्त झिंझलाकर एमल के इस संगदिल रवैये पर पेशानी मसली और उठ खड़ा हुआ। कुछ देर खड़ा अपनी और एमल की अजीबो बेतरतीब कैफियत परखता रहा और फिर थकन और घुटन ज़दा जात का गुबार कम करने फ्रेश होने बढ़ गया। दोनों के बीच फरार की आज की रात एक बार फिर गवाह रही। पागल कहीं के दोनों ही अनाओं के हाथ एक दूसरे को तड़पा रहे थे और यह हरगिज अच्छा शुगल ना था। आली को तो लग रहा था आज शान से डर के मारे किचन या लॉन में ही डेरा जमा चुकी है, मगर हकीकत में ऐसा ही था। जो हानिया ने रात दोनों को कह दिया था, उसके बाद न जाने आली के सामने जाने से उसे शदीद खौफ महसूस हो रहा था। हानिया हूर के साथ वो काफी देर गपशप करती रही, मगर फिर फाइनली उसे कमरे की सिमत जाना ही पड़ा। कदमों की सुस्त रवि और चेहरे की सुर्खी बिना बताए भी मोहतरमा के दिल की कांपती हालत बयान कर रही थी। कमरे से बाहर लाउंज में नजर दौड़ाई तो घड़ी की सुई एक का हिंसा अबोर करने वाली थी। सो गए होंगे यकीनन। या अल्लाह, इस बंदे की शिद्दतें सहने की मुझ में ताब नहीं, प्लीज। मुतगय्यर चेहरे और सांसों के बेरब्त और गैर हमवार होने के संग आखिर शांसे ने दरवाजा दबाया जो फौरी खुल गया। वो जो बेड पर लेटा गेम में मगन था, आहट पर शरीर अंदाज में वही फोन सीने पर रखता आंखें बंद कर गया और शांसे जो डरी सहमी अंदर दाखिल हुई थी, आलियन को सोता देखकर खुशी से मुस्कुरा उठी। हाय शुक्र है, इस आफत से एक दिन तो बच गई है। शांसे की खुशी भी काबिले दी थी। तभी वो बड़े मजे से बिना आहट चलती ड्रेसिंग तक आई। स्कार्फ को उतारकर उसने खुले बालों को रोल किए बांधा और चेंज करने वॉशरूम में चली गई। शांसे के जाते ही आलियान के चेहरे पर मुसरत की तेज लहर नमूदार हुई और फिर से फोन उठाए वो गेम में गर्क हुआ। तकरीबन 5 मिनट तक वो फ्रेश होकर अपने ही ध्यान में दरवाजा खोले निकली तो वहीं पत्थर बनी आली उसके सामने ही सीने पर हाथ बांधे मुस्कुराता हुआ उसे देख रहा था। कोई समझ रहा है उसकी जान छूट गई। नॉट फेयर मिसिज आलियन बहरोज। वो मुहावरा तो सुना होगा कि बकरी की माँ आखिर कब तक खैर मनाएगी। आली की बेखुदी भांपती शान से भी हाँपती हुई बंद दरवाजे से लगे चेहरा उठाकर देखती शदीद प्यारी लगी। वो नहीं, ऐसी बात नहीं है, बस मैं थोड़ी डर गई थी। शानसे ने घबराते हुए इस इल्जाम से खुद को बरी करते कुछ बोलने की जसारत की थी। बट वाई, क्या मुझे मेरा करार सौंपने में तुम हिचकिचाहट रखती हो? सच बताऊं तो मैं भी ऐसा ही चाहता हूं कि हम अपने रिश्ते को मुकम्मल कर लें। आली का एक हाथ शानजे की नाजुक कमर के गिर्द हायल था तो दूसरे से वो शानजे के चेहरे का रंग बदलता उसके हुस्न को छूते हुए खुमारी और जज्बातियत से गोया हुआ। शानजे का वजूद पूरी कुव्वत से कांप उठा था। दूर कहाँ है? आपने कोई दूरी छोड़ी है? शानजे ने मसनूई सा रूठ कर अपनी बौखलाहट कम किए शिकवा किया और आली के होंठों पर तबस्सुम जागा था। यार तुम हो ही ऐसी, क्या करूं, नहीं हो रहा ना मुझसे। मुझे शिद्दत से वेट है अपने निक्के निकों का। तुम्हारी वजह से उनकी पढ़ाई लेट हो जाना अफोर्ड नहीं कर सकता। बात तो शानजे का दम निकाल देने वाली थी, मगर जिस तरह आली ने मुंह लटका के की थी, शानजे भी सुर्ख होने के बावजूद हंसकर उसके सीने में अपना मुंह छुपा गई थी। आली, इतना सब अचानक नहीं सह सकती। आप बहुत अच्छे हैं मगर जज्बाती भी। आप एक लड़की के एहसासात नहीं समझ पा रहे। मैं आपको कैसे बताऊं कि मेरा दिल बहुत। इससे ज्यादा वो बोल नहीं पाई थी। आली ने उसके होंठों पर उंगली रखती थी। तुम्हारा दिल बहुत जालिम है और कुछ नहीं। समझ जाओ ना अब कि तुम आलियान बहरोज की जिंदगी का असल सुख हो। मैं ये वादा तो नहीं करता कि तुम्हारे खदशों के खत्म होने तक खुद को समझा पाऊंगा, मगर कोशिश जरूर कर सकता हूँ। लेकिन अगर मेरी कोशिश नाकाम हो गई तो अंजाम का जिम्मेदार मैं नहीं। आली निहायत शिकवा करती आंखें और बुझी सी सूरत के संग वो उसे पुकारती दिल दहला गई थी। हाँ ना, इंसान की फितरत है, और अगर बहकाने वाली जायज और हलाल सी हसीना हो तो कौन पागल सोचेगा बहकने से पहले। मोहब्बत करता हूँ तभी अपने और तुम्हारे बीच अना को आने नहीं देता, वरना अपने हक से यूं दस्तबरदार होना मैं कभी कबूल ना करूं।
तुम्हारा फर्ज है मेरी अमली और कल्बी मोहब्बत को कबूल करो और अल्लाह से दुआ करो वो तुम्हारा सुकून भी इस मोहब्बत में रख दे। ठीक है, जरूर करूंगी, आप उदास ना हो बिल्कुल भी। इतने पर तो मैं भी कंफर्टेबल हूँ। शानजे ने गो ये आली के डर से ये बात कही थी, मगर उसे जरा उम्मीद ना थी कि ये जुनूनी बंदा इस शरारत पर झपट पड़ेगा। बेचारी अब क्या करती, इजाजतनामा जो थमा दिया था। आली ने भी फिर हक से शानजे की नजाकत का तफसीली जायजा लेकर शानजे की तौबा करवा दी कि आइंदा मजाल हो जो वो इस जनूनी जोंक को ऐसा कुछ कहने की गलती करती। मैं फोन करता रहूंगा, अपना मुकम्मल ध्यान रखना नूर। मुझे कोई शिकायत ना मिले कि नूर ने मेडिसिन नहीं ली या खाना नहीं खाया। अपनी शर्ट के बाजू के कफलिंग्स बंद करते अकबर लहजे में फिक्र घोले पास खड़ी उदासी और मुस्कान में लिपटी नूर को ताकीद किए बोले, जो उनके जाने पर मुरझाई सी थी। डार्क नेवी ब्लू शर्ट और डार्क ग्रे पैंट में जनाब खासे हैंडसम दिखाई देने के साथ साथ कुछ संजीदा भी थे। नूर ने उनकी बात सुनकर जबरन सर को इस्बात में हिलाया और मुस्कुराई। आप अपना भी ध्यान रखिएगा, मुझे न जाने क्यों बहुत डर लग रहा है। कुछ बुरा हो गया तो क्या होगा, आप उन बुरे लोगों से मोहतात रहिएगा प्लीज। नूर का खिलता गुलाब चेहरा मुरझा सा गया था और अनकहे खौफ ने उसकी आंखों में सुर्खी सी उतारी। फिक्र मत करो, मैं ऐसी सूरत हाल फेस करने का आदी हूँ। ये आंसू किस खुशी में, ऐसे तो मेरा ध्यान यहीं रह जाएगा नूर। अकबर के लहजे में नूर के लिए बेपनाह अपनाइयत थी। उसके रुखसारों पर से आंसू साफ करते हुए वो बोले। वो भी मजीद हल्कान सी हुए अपने मजीद आंसू अपने अंदर ही उतार गई। न जाने क्या बात थी, नूर का दिल बहुत डर रहा था। आप आएंगे ना वापस, वादा करें, मुझे इत्मीनान मिल जाएगा। उसने इस तराब में डूबी अपनी आंखों की नमी हटाए तासुब से सर उठाए दरखास्त की और वह नूर की परेशानी पर उदास सा मुस्कुराए। मैं वादा नहीं करता, ना मुझे इन पर यकीन है। तुम परेशान मत हो, इंशाअल्लाह जल्द मुलाकात होगी। अकबर ने नरमी से नूर का गाल सहलाते हुए यकीन दिलाया था, मगर वो डर रही थी। ठीक है, बहुत याद करूंगी आपको। मुमकिन है आपके बिना अब नींद भी ना आए। आप करेंगे नूर को याद? मान जाते हुए वो बहुत प्यारी लगी थी। उस वक्त तो वो मासूमियत से अपनी नाजुक सी ख्वाहिश बताते हुए अकबर को अपने आप से ज्यादा अहम लगी। करना तो चाहिए, अकबर जानबूझकर मुस्कुराए ताकि नूर की जाते हुए सच्ची स्माइल देख सके। वो भराई हुई आंखों से हंसी। अकबर को यूं करीब होता भांपकर नूर ने चेहरा उठाए अपनी सुर्खी से मुनव्वर आंखें अकबर की आंखों में डाली। मैं तुमसे मोहब्बत करना चाहता हूँ, तुमसे ज्यादा। आई विल मिस यू सो मच। कभी इन आंखों में आंसू ना आए, मेरी कोशिश और दुआ यही होगी। मोहब्बत की इंतहा ने अकबर के होंठों पर ऐसी बिराजमानी की कि वो नूर के चेहरे पर आसूदा सा लम्स अता करते हुए एक बार फिर उसे खुद में अपनी बाहों के दायरे में पिरो गए। नूर का दिल शादमान था। जो मोहब्बत वो चाहती थी अकबर उसे वैसा मुकाम देने के बारे में सोच चुके थे। वो तो इस पर भी रो दी और वो उसके रोने पर मुस्कुरा दिए। तुम्हारी मोहब्बत का इम्तिहान लूंगा वापसी पर, कड़े वाला, समझी हो। एक बार फिर बेहाल सी होती नूर को खुद से अलग करके शरीर सा मुतालबा करते अकबर खुद नूर को धड़का सा गए। वो रोई सी सुर्खी में शर्मगी सा रंग मिलाकर महकती हुई दिलो जान पर जादू कर गई। मैं आपका इंतजार करूंगी, बहुत से भी बहुत इंतजार। यूं अकबर का बेलौस मोहब्बत लुटाना ना चाहते हुए भी नूर को उन बुरी और दिल को दर्द देती तल्ख यादों की सिमत ले गया जहां उसने जलन सही थी। मगर आज तो उसे यही महसूस हुआ कि अकबर ने उसका मोल बढ़ा दिया हो। वो रोई और अकबर ने उसे रोने से ना रोका। वो खुद इस सुख पर खुद को पुरसकून सा महसूस कर रहे थे। बस करो रोना, अब मैं निकलता हूँ। अपना और अपनी बाजू का ख्याल रखना, मैं इंशाल्लाह जल्दी आऊंगा। अकबर ने एक बार फिर नरमी से उसके भीगी गालों पर हथेलियों को सहलाया। नूर की परेशानी पर होंठ रखते हुए वो अपना फोन और वॉलेट उठाए मुड़े, मगर फिर से नूर को देखने पलटे जहां वो मुस्कुराती हुई हसीन लग रही थी। आई लव यू। अकबर को अपनी सिमत देखता पाकर वो कहे बिना ना रह सकी और करीब हुए एड़ियों के बल जरा से उठती अकबर के गाल पर हिद्दत पहुंचाए अलग हुई। इसका जवाब उधार रहा। अल्लाह हाफिज। एक बार फिर निसार होती निगाहें वो नूर पर डालने के बाद अब की बार कमरे से निकल गए और नूर अपनी आंखों की उदासी हटाए आईने के रूबरू आई, जहां आज बहुत मुद्दत बाद उसे अपना आप वापस दिखाई दिया था। या अल्लाह, मुझसे इनको दूर मत करिएगा। अम्मा भी चली गई, बाबा भी नहीं है। ये भी ना हुए तो मैं कैसे जीऊंगी। मुझे इनसे जुदा ना करिएगा, इनकी हिफाजत कीजिएगा अल्लाह। जितनी दुआएं नूर को अजबर थी उसने सारी गायबाना अकबर को सौंप दी। यूं लगता था या तो वो सारी रात सो नहीं पाई या अगर सोई भी थी तो बहुत देर से। हमान मुकम्मल रेडी था मगर एमल अभी तक नहीं जागी थी। सारी रात हमान अपने सख्त अल्फाज पर पशेमान रहा था। एमल उसकी किसी लफ्जी सख्ती तक की अहल नहीं है और ये बात हमान ने सारी रात की सोच विचार के बाद समझी थी।
रात जिस तरह वो उससे अपनी नफरत का इजहार कर रही थी, यह हमान को कहीं से भी सच्ची ना लगी। वो उसकी बंद आंखों पर सामने खड़ा, सीने पर हाथ बांधे, नजरें जमाए खड़ा था। रात जिस तरह वो उससे अपनी नफरत का इजहार कर गई थी, वो उसके जागते ही अपने रवैये की माफी मांगने का फैसला ले चुका था। जो भी था वो मोहब्बत का दावेदार था और उस पर इतनी संगदिली हरगिज जेब नहीं देती थी। एमल, बात सुनो। वो जो कब से उसके जागने का मुंतजिर था, उसके जागते ही बेकरारी से उसके करीब बैठा और वो उसका अपने सिमत बढ़ता हाथ पूरी तरह झटकती साफ साफ बरहमी से उठकर उसकी पहुंच से दूर चले जाना चाहती थी। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, छोड़ दो मुझे। एमल ने उठकर बैठते हुए बुरी तरह सख्त गुस्से और नाराजगी से अपनी कलाई हमान के हाथ से छुड़वाई और उसके नतीजे में एमल की बाजू के ब्रेसलेट की हुक हमान की हथेली पर जा लगी और खुद साख्ता वो उसकी कलाई छोड़कर अपनी हथेली देखने लगा, जहां लगे कट से खून की लकीर जारी थी। एमल ने गुस्सा भूलकर घबराते हुए चेहरा उठाकर हमान को देखा, जो अभी भी उससे बात करने की कोशिश में कुछ फासले पर पड़े टिश्यू बॉक्स से टिश्यू निकालकर हथेली पर रखकर मुट्ठी में जकड़े फिर से एमल की तरफ मतवज्जा हुआ। एमल उसको भी यूं तकलीफ नहीं देना चाहती थी, मगर वो उसकी जान नहीं छोड़ रहा था। मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहता था, तुम्हें दुख नहीं देना चाहता हूं एमल। प्लीज मुझे अपना दुश्मन मत समझो। रात के लिए सॉरी। हमान फिलहाल हर चीज को साइड पर किए एमल के हाथ अपने हाथों में जकड़े माजरत ज़दा अंदाज में अपनी बात दोबारा कह रहा था और एमल समझ ना पाई कि वो क्यों नरम पड़ रहा है। हमान का लहजा बेहद नरम और सच्चा था। एमल उसके हर बार झुक जाने पर थकन का शिकार थी। मैं अभी भी अपने मौकिफ पर डटी हूँ। आई हेट यू। एमल की आंखों में बगावत थी। वो उसके दोनों हाथ हनूज थामे तासुफ ज़दा था। भले नफरत करे मगर ये लड़की खुद को तकलीफ ना दे। हमान बस यही चाहता था। जानता हूँ तुम मुझे जितना बुरा समझना चाहती हो समझ सकती हो। मैं अपने रात के रवैये के लिए तुमसे माजरत चाहता हूँ। एमल प्लीज सच पूछो तो मैं तुम पर गुस्सा होना कभी नहीं चाहता। मेरी जात से तुम्हें कोई तकलीफ ना हो। तुम जैसा रहना चाहती हो रहो, मगर खुद को तकलीफ मत दिया करो। हमान यूं पास बैठा एमल की गलती को नजरअंदाज के सारा मलबा खुद पर डाल चुका था। वह एक लम्हे को अपने हाथों की सिमत देखने लगी जो हमान की गिरफ्त में थे। उसके चेहरे पर कोई झूठा रंग नहीं था। क्यों वो उसे साथ रखने पर बजीद था, ये बात एमल के दिमाग में सख्त खटक रही थी। तुम जैसे लोग कभी नहीं बदलते और मुझे तुम पर गुस्सा नहीं, मुझे तुम जहर लगते हो और तुम्हारी अच्छी बात भी जहरीली। छोड़ो मुझे। एमल किसी सूरत माफ करने पर रजामंद ना थी। आज तो उसका मूड यूनिवर्सिटी जाने का भी नहीं था। न जाने क्यों उस टीना का सोचकर ही एमल को गुस्सा चढ़ रहा था। एमल फिर से अपने हाथ छुड़वाते हुए गुस्सीलेपन से बोली, मगर हमान उसे झटका दिए करीब करता उसके मुंतशिर होते ध्यान को अपनी सिमत मबजूल कर चुका था। एमल प्लीज। हमान के लहजे में मकदूर भर खफकी उमड़ी और एमल ने नखुवतपन से गर्दन झटकी। मिन्नतें करते हुए सख्त मस्कीन लगते हो। ठीक है, पर इसकी सजा यही है कि मैं आज तुम्हारे साथ यूनिवर्सिटी नहीं जा रही और ना तुम। मेरा मूड अभी भी बहुत बुरा है और वजह सिर्फ तुम हो गेंडे। एमल उसके हाथ से अपना हाथ छुड़वाती हनूज न रूठेपन से गोया हुई और हमान आज खुद भी यूं जाने के मूड में ना था। लबो लहजे में महसूस कुन हद तक जिद लिए वो हमान का दिल फिर भी हल्का कर चुकी थी। ठीक है, इसी खुशी में आज तुम्हें हमान अफंदी के हाथ का नाश्ता करवाता हूँ। वैसे यूं नहीं, मैं भी नहीं जा रहा। कुछ दिन में आप ही लोग चले जाएंगे तो मैंने सोचा ये दिन उनको कंपनी दो। वैसे भी आजकल तमाम स्टूडेंट्स को मैंने कुछ रिवीजन देकर काम पर लगा दिया है। हमान यूं फ्रेश थे अंदाज में एमल को अपने इरादे बताता बहुत प्यारा और हंसमुख लग रहा था। व्हाइट हाफ स्लीव टी शर्ट में मोहतरम के कसरती बाजू टाइट तौर पे झांक रहे थे और चेहरा इतना रोशन कि एमल कभी कभी उसके इतने सफेद रंग पर हैरत ज़दा हो जाती। अभी भी वो एमल का हाथ पकड़े हुए उसी को देख रहा था। क्या तुम नाश्ता बना लेते हो बावर्ची कहीं के? एमल ने नाक चढ़ाए सवाल के साथ ही बड़ा सा मुंह बनाकर एक और लकब दिया, जिस पर हमान मबहम सा मुस्कुरा दिया। चलो तुम्हें भी सिखाता हूँ। वैसे भी जल्द तुमको किचन संभालना है, लिहाजा प्रैक्टिस ही सही। चलो उठो, शाबाश। हमान का जोश से कहा यह सब एमल को सदमा बल्कि ज्यादा से ज्यादा वोल्टेज का झटका दे गया और वो आंखें फाड़कर हमान के उठते ही जख्मी शेरनी की तरह गुर्राई और उस तक पहुंची जो इस अचानक अफ्तार पर वाकई बौखला गया। क्या कहा तुमने? मैं और किचन? तुम मुझसे पिट ना जाना, अपने ये अरमान दिल में ही दबा लो गेंडे। तुमको ही बावर्ची बनना मुबारक हो। मुझे कभी कहने की कोशिश की तो गला दबा दूंगी। एमल के मिजाज का चिड़चिड़ापन उससे पहले कि आज सरे नो जागता हमान उसकी कमर जकड़े उसके सारे भरम एक पल में बिठा गया। एमल को उस शख्स की ऐसी हरकतें हिला देती थी। तुम भूल रही हो एमल आफंदी कि अब तुम शादीशुदा हो, लिहाजा कभी कभार शोहर के लिए नाश्ता बनाना तुम्हारा अव्वलीन फर्ज है।
मैं हूं ना, तो मैं सब बहुत प्यार से सिखाऊंगा, ऐसे गुस्सा नहीं करते। लड़कियों को घरदारी आनी चाहिए। फूहड़ और निकम्मी औरतें मुझे वैसे भी एक आंख नहीं भाती। हमार ने सारी रात लगाकर यह नतीजा निकाला था कि एमल से अब वो उसी के अंदाज में पेश आएगा। उसे अपने रंग में ढालने का आगाज वो आज से ही कर चुका था। पहले तो एमल को इतने करीब से हमान की बात सुनाई ही ना दी। यूं लगा उसकी आवाज एमल के वजूद के गुंबद में बाज गश्त बन गई हो। मगर खुद को काबू करती वो सख्त चिढ़कर हमान के सीने पर जोरदार पंच मारती बेचारे के दिल पर तशद्दुद किए रूबरू होकर पूरी कुव्वत से घूरी। तुम? एमल ने शदीद सुर्ख होकर उंगली हवा में उठाई, जिसे हमान शरीर से मुस्कान दबाए पकड़कर उसकी बोलती बंद कर चुका था। अच्छा, औरत वाला लफ्ज वापस लिया। लड़की? अब खुश? चलो फौरन आओ किचन में, आज हम सबको सरप्राइज देंगे। हरी अब मैं जा रहा हूँ, 10 मिनट तक पहुंचो। हमान तो उसे बोलने का मौका दिए बिना उसके तपते गाल पर थपकी देता ये जा वो जा, और एमल के कान से निकलता धुआं काबिले दीद था। एक तो फूहड़ और औरत वाला टाइटल एमल को आग लगा गया और वो उसे मजा चखाने का इरादा करती फ्रेश भी हुई और मुंह पर असली अकड़ सजाए हमान के कहे के मुताबिक किचन पहुंची, जहां जनाब एप्रन पहनकर हैंडसम से शेफ बने हुए थे। एमल को सड़ा सा मुंह बनाकर दरवाजे में खड़ा देखकर वो खुद ही उस तक आया और हाथ पकड़े अंदर लाया। एमल स्काई ब्लू शार्ट फ्रॉक और व्हाइट टाइट में खुले बालों में थी। एमल की नाक पर बैठे गुस्से से बेनियाज हमान ने मुस्कुराकर किसी सोच के जेरे असर एमल को देखा और मजीद पकड़कर अपने सामने खड़ा किया, और उसका दिल यही कर रहा था एक मुक्का हमान की नाक पर मारे और ऐसे भागे जैसे मैराथन रेस लगी हो। अलीम बाबा को रेस्ट दिया है, तुम बस देखती जाना, सब मैं खुद बनाऊंगा। यहाँ सब मुख्तलिफ नाश्ता करते हैं, लिहाजा वक्त कम मुकाबला सख्त। वैसे तुम क्या खाओगी? हमान ने मजे से बिना एमल का गुस्सा देखे पटर पटर बोलते कहा, और सवाल पर एमल सीने पर हाथ रखे उचटती निगाहें हमान के एफिशिएंट होने पर डाले मुंह बसोर गई। तुम्हारे हाथ से बना जहर खाने से बेहतर है मैं भूखी रह लूं। जब तुमने बनाना सब खुद है तो मुझे क्यों बुलाया है? अपनी शक्ल देखने के लिए? सॉरी टू से मेरा ऐसा बुरा नजारा देखने का कोई मूड नहीं। एमल के मुसलसल सड़े और करारे जवाबात पाने के बावजूद हमान कूल मूड में नाश्ता बनाना शुरू कर चुका था, और एमल को उसने एक एप्पल उठाकर पकड़ाया, जिस पर वह मजीद मुंह फुला गई। ये खा लो, वैसे भी मेरे हाथ का लजीज नाश्ता तुम्हारी किस्मत इतनी आसानी से नहीं बनेगा। बाय द वे, तुम्हें कुछ बनाना आता भी है या सूखी निकम्मी बाबा की प्रिंसेस हो? हमान ने बिना तपे जला देने वाले जवाब दिए, साथ मालूमात भी दरियाफ्त की, और खुद वो बाउल में अंडे तोड़कर डाल रहा था। नहीं, मैं ऐसे फालतू काम नहीं करती। क्या नखुवतपन और तफाखर से मोहतरमा ने अपनी स्पेशलिटी बयान की कि हमान भी अपनी हंसी ना रोक पाया। अच्छा चलो, आज तुम बस देखो, जल्द ये फालतू काम तुम पर डालूंगा, फिर अपनी नाक चढ़ा के दिखाना मुझे। हमान अब दूसरी तरफ कॉफी के लिए पानी रख रहा था, क्योंकि वो और रेहान कॉफी पीते थे, जबकि चाय उसने पहले ही बना दी थी। चीज सैंडविच के साथ हमान ने सिंपल केक भी बेक करके रख लिया था। नमकीन में उसने योगर्ट सैलेड बनाया, और 1 घंटे के अंदर अंदर हमान ने इतनी सारी चीजें इस महारत से बनाकर मुलाजिम के जरिए टेबल पर लगवाई कि एमल तो वर्ता हैरत में ही डूब गई। इस पूरे घंटे में एमल से एक पूरा एप्पल भी खत्म ना हुआ, और किचन से निकलते हुए हमान ने मुस्कुराते हुए एप्रन उतार कर रखा और एमल के हाथ से आधा खाया सेब लेकर वहीं काउंटर पर रखता उसकी आंखों में झांका, जो घंटे का बोरिंग कुकिंग शो देखकर सख्त उकताई हुई थी। तुम मेरे हाथ का बना जहर आज ट्राई करो, इट्स माई रिक्वेस्ट। आ जाओ, सब मुंतजिर हैं। हमान का यकीन ऐसा आला और ऊंचा था, और वो इतनी रिक्वेस्ट कर रहा था तो एमल ने भी मेहरबानी फरमाए बेदिली से सर हिलाया, और दोनों साथ ही बाहर आए, जहां रेहान, अलीम बाबा, हानिया, हुरिया मजे से उन दो को आता देखकर जी उठे थे। नाश्ता सर्व किया गया और सबकी रोज की दाद तो पुरानी थी, मगर हुर का दिल लूटता हमी पर कुर्बान होता अंदाज सब पर बाजी ले गया, और एमल ने भी फाइनली उसके बकौल जहर चखा। हानिया लोग सुबह ही वापस आ गए थे, और चूंकि आज हमान का इरादा पहले ही छुट्टी का था तो नाश्ता बनते बनते 10 बज गए थे। नाश्ते के दौरान हमान गाहे बगाहे एमल को देखता रहा था, जिसने वाकई कम कम करके भी सभी खाया, और वो ये बात जानती और मानती थी कि गेंडे ने वाकई सब बहुत मजे का बनाया था। दिन का आगाज खूबसूरत तरीन हुआ था। आगे का कुछ पता ना था कि आया जहर हजम होने वाला था या नहीं।